नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रीन में आपका मेज़बान इश्तियाक भी। गुज़िश्ता दिनों सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद करदा कार्बन टैक्स को नफ़ात को आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया था, जिसकी वजह से पेट्रोल की मसनूआत की कीमतें तकरीबन 10 रुपये कम हो गई थी और पूरे पाकिस्तान में अवाम में खुशी की एक लहर दौड़ गई थी। मगर उनकी ये खुशी थोड़ी देर की थी, क्योंकि एक दिन बाद ही एक सदारती ऑर्डिनेंस के ज़रिए दोबारा पेट्रोल मसनूआत की जो कीमतें थी उनको दोबारा बढ़ा के उनकी जो पुरानी सतह था उस पर ले आया गया है। अब ये ऑर्डिनेंस जो है दोबारा सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज हुआ है और देखना ये है कि इसका अब क्या नतीजा निकलता है। नाज़रीन, इससे पहले कि अपना प्रोग्राम हम शुरू करें, मैं नाज़रीन को थोड़ा सा इसके बारे में बताना चाहता हूँ कि कार्बन टैक्स क्या होता है। आम तौर पे यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर और अमेरिका के अंदर ये वसूल किया जाता है और इससे जो रकम हासिल होती है हुकूमत को, वो माहौलियात के लिए, उसके बेटरमेंट के लिए यूज़ की जाती है कि इस तरह के इक़दाम किए जाएँ कि माहौलियात को बेहतर बनाया जाए। पाकिस्तान में इस तरह की कोई चीज़ अभी तक देखने में नहीं आई और जब ये टैक्स लगाया गया था बजट के अंदर, उस वक्त भी जो हमारी माहौलियात की वजारत है उसने इसकी कोई इस तरह की रिकमेंडेशन नहीं की थी, ये नहीं कहा था कि आप इस तरह का टैक्स लगाएं। हुकूमत ने एक मौके पर ख़ुद हुकूमत के जो वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एडवोकेट्स थे और अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने ख़ुद ये कहा कि एक मिस्टेक थी हुकूमत की जो ये टैक्स ये लगाया गया। टैक्स कोई सा भी हो, चाहे उसको कार्बन टैक्स का नाम दिया जाए या डेवलपमेंट लेवी का नाम दिया जाए, इसका बराह रास्त असर जो है वो लोगों पे पड़ रहा है। हुकूमत की एक वज़ीर ने यह कहा है कि अगर ये प्राइसेस जो हैं वो बढ़ते हैं तो उससे महंगाई में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जबकि ये समझा जाता है कि जिस वक्त भी पेट्रोलियम के प्राइसेस बढ़ते हैं उसका डायरेक्ट असर जो होता है आवाम पे होता है। ट्रांसपोर्टेशन जब महंगी होती है तो खाने पीने की चीज़ें जो मार्केट में लाई जाती हैं वो भी महंगी हो जाती है। सनत जो है उसको भी एक महंगी एनर्जी जो है वो मिलती है। आज हमारा जो टॉपिक है वो ये कार्बन टैक्स और जो सुप्रीम कोर्ट ने इसको मुअत्तल किया था और बाद में हुकूमत का सदारती जो ऑर्डिनेंस है वो हम आज डिस्कस करेंगे। मेरे साथ जो पैनल है मेहमानों का उसमें माहिर हैं। सबसे पहले मुजीब पीरज़ादा साहब हैं, आप माहिर कानून हैं। साथ में डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब हैं, माहिर माशियात हैं, और आगा मसूद साहब हैं, इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। मैं आप सब लोगों को वेलकम देता हूँ। और पीरज़ादा साहब, जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में कहा कि हालिया बजट के अंदर ये कार्बन टैक्स जो है लगाया गया था, बाद में पार्लियामेंट ने इसको मंजूर किया, काबीना ने भी इसको मंजूर किया इसको, और इमीडिएटली इस पर कोई बहस वगैरह भी नहीं हुई और ये नफात कर दिया गया और 10 रुपये के तकरीबन एक आदमी पे एक सब्सटेंशियल अमाउंट था जो बढ़ा दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में जब गए तो सुप्रीम कोर्ट ने स्टे ऑर्डर दे दिया और ख़ुद हुकूमत के जो वकील हैं उन्होंने ये कहा था कि एक मिस्टेक थी हमारी, हमें ये नहीं करना चाहिए था। और सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा है कि आपने ये जो लगा रहे हैं ये जस्टिफिकेशन नहीं है कार्बन टैक्स के नाम से जो आप लगा रहे हैं। एक तो हम आज ये डिस्कस करेंगे कि पार्लियामेंट ने जब एक चीज़ को अप्रूव कर दिया है तो क्या सुप्रीम कोर्ट को इसको वीटो करने का अख्तियार है? क्या कर सकती है सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ को? असल में क्या है कि यहाँ पर हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का सिस्टम है वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, और जहाँ पर भी रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होता है जिस मुल्क में, उसमें पार्लियामेंट टोटली सुप्रीम नहीं होती। उनके उनके अख्तियारात जो होते हैं वो महदूद होते हैं आइन के तहत। अगर उससे वो तजावज़ कर जाएं तो फिर सुप्रीम कोर्ट को अख्तियार है कि वो किसी भी कानून को, किसी भी लॉ को, चाहे पार्लियामेंट का पास किया हो या सदारती ऑर्डिनेंस हो या प्रोविंशियल लेजिस्लेचर का पास किया हो, अगर ये लॉ बुनियादी हुकूक के ख़िलाफ़ हो, बदनीयती पे बनाया गया हो, या उसको इदारे को जिसने बनाया है उसको अख्तियार नहीं था, यानी कि विदाउट ज्यूरिस्डिक्शन, या बनाने वाला अफसर जो था उसको पावर नहीं थी उस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पास करने की, इन चारों सूरत में सुप्रीम कोर्ट अंडर आर्टिकल 184(3) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कोई भी पिटीशन एंटरटेन कर सकती है, यहाँ तक कि सो मोटो जुडिशल नोटिस भी ले सकते हैं। किसी एग्रीव्ड पर्सन की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है जो कि वहाँ जाए।
تو کافی قوانین پہلے بھی چیلنج ہو چکے ہیں. بے نظیر صاحبہ نے پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ کو چیلنج کیا تھا. حلیم صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے, انہوں نے اسٹرائک ڈاؤن کیا تھا پولیٹیکل پارٹیز ایکٹ. اچھا, صدارتی آرڈیننس کا بھی آپ نے کہا ہے کہ اس کا بھی رائٹ ہے ویٹو کرنے کا سپریم کورٹ کو؟ وہ تو صدارتی آرڈیننس تو کوئی بھی چیز نہیں ہے, اس کی تو اہمیت پارلیمنٹ سے کسی بھی صورت میں کم ہوتی ہے, اور وہ ٹیمپرری لا ہوتا ہے. وہ بھی صدر کو اختیار نہیں ہے. جب سمری موو کرتا ہے پرائم منسٹر تو سمری پہ جو ہے وہ سائن کرتا ہے. ہی ہیز ٹو ایکٹ آن دی ایڈوائز آف دا پرائم منسٹر. تو پیر صاحب آپ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب سپریم کورٹ نے پارلیمنٹ سے پاس ہوا ایک بجٹ جس کے اندر یہ شک تھی اس کو اسکریپ کر دیا ہے, سو صدارتی آرڈیننس ہے اس کو بھی اسکریپ کیا جا سکتا ہے, سپریم کورٹ کر سکتا ہے, اس کو اختیار ہے اس چیز کا. پہلا جو ٹیکس والا تھا اس کو سپریم کورٹ نے اسکریپ نہیں کیا تھا, وہ تو انہوں نے معطل کیا تھا, صرف سسپینڈ کیا تھا فار 2 days, کیونکہ ہیئرنگ ان کی 2 دن کے بعد انہوں نے رکھی تھی. 2 دن کے لیے سسپینڈ کیا تھا, اور گورنمنٹ کو یہ اختیار دیا تھا کہ وہ آ کر ریزننگ دیں کہ یہ کس وجہ سے رکھا گیا ہے, جسٹیفائی کریں اور کہاں پہ یوٹیلائز ہو گئی ہے فنڈز. اور وہاں پہ تو حکومت بالکل سرنڈر کر گئی, انہوں نے اپنی مسٹیک ایڈمٹ کر لی, ایڈمٹ کی ہے کہ یہ غلطی ہم سے ہوئی ہے. اماؤنٹس ٹو کنفیشن بفور سپریم کورٹ آف پاکستان. تو اس کے بعد رات کے اندھیرے میں انہوں نے یہ آرڈیننس کیوں نافذ کیا؟ ان کو 2-3 دن صبر کرنا چاہیے تھا, یا وہاں جسٹیفیکیشن دینی چاہیے تھی کہ یہ وہ جو ہے غلطی ہوئی ہے, ہم سے اس کی لینگویج کی غلطی ہوئی ہے, ٹائپنگ مسٹیک ہے, یا کوئی ایسی چیز بتاتے اور ان کو کہتے کہ آپ جو ہے اس کی سنوائی جاری رکھیں, ہم اپنا کیس پلیڈ کرتے ہیں. انہوں نے وہاں تو سرنڈر کر دیا, پھر چھپ کے یہ اسی ججمنٹ کو اس جو ڈیسیجن تھا کورٹ کا اس دن کا, جو کہ ان کے کنسنٹ پہ بیسڈ تھا, اس کو نیگیٹ کرنے کے لیے یہ آرڈیننس لیا. میں دوبارہ پھر صاحب کے پاس آتا ہوں. شاہد حسن صاحب کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف سے ایک کمٹمنٹ تھا, ڈکٹیشن وہاں سے آئی تھی. نیچرلی جب وہ کوئی پیسے دیتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی کچھ پیسے آپ کریں, کچھ پیسے ہم کریں گے. 120 ارب روپے حکومت کو اس سے مل رہے تھے. جب سپریم کورٹ نے اس کو اسٹے آرڈر دیا تو کھلبلی مچ گئی. آئی ایم ایف کو اس وقت ایک ٹرنک جو تھی شاید $850 ملین کی وہ دینی تھی. ان کو یہ دکھانا تھا کہ جی گھبرانے کوئی بات نہیں ہے, آرڈیننس آ گیا ہے تو وہ جو پیسے ہم نے آپ سے کمٹمنٹ کی ہے وہ ہماری رہے گی. آپ ہمیشہ آئی ایم ایف کے بڑے اگینسٹ رہے ہیں. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ میرے پروگرام میں آپ نے کہا کہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں, ان سے پیسے مت لیں, اور خدا را جس طریقے سے حکومت سب بارو کر رہی ہے پیسے کہ کبھی 8 بلین, کبھی 7 بلین, کبھی 4 بلین, پھر دوبارہ دینے میں بڑی پرابلم آئے گی. اور آئی ایم ایف کا شاید آپ کو یاد ہو کہ ایک پروگرام میں یہ ہوا کہ کئی ملکوں کے اندر رائٹس ہوئے ہیں, کیونکہ جب وہ اپنی امپوز کرتے ہیں ہارش کنڈیشنز تو وہ لوگ نہیں, جیسے اب پاکستان میں شروع ہوا ہے. تو آپ سوچتے ہیں کہ حکومت کو آئی ایم ایف کے پریشر میں آ کے یہ چیزیں کرنی چاہیے جس سے اس کی اپنی کریڈیبلٹی جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے؟ شکریہ بیگ صاحب. پہلے میں یہ عرض کر دوں کہ پچھلے کئی برسوں سے حکومت نے پیٹرول کو اپنی آمدنی کا سب سے بڑا ذریعہ بنایا ہے, اور یہ بنیادی طور پر اس لیے کر رہے ہیں کہ وہ ٹیکس کی چوری روکنا نہیں چاہتے یا روک نہیں سکتے, یا کچھ طاقتور طبقوں پر ٹیکس عائد نہیں کرنا چاہتے, مستقل وہ ایگزمپٹ ہیں. تو اس کی وجہ سے قومی خزانے کو جو نقصان ہو رہے ہیں اس کو پورا کرنے کے لیے پہلے پیٹرول ڈیولپمنٹ لیوی بڑے عرصے سے کئی 100 ارب روپیہ لیا,